पार्टी का डिलेमा पंजाब में स्पेशली केपीके में, क्योंकि तहरीक इंसाफ बड़े ज़ोरों से जीत रही थी और केपीके में इलेक्टेबल की पॉलिटिक्स नहीं थी, तो आज केपीके में पार्टी किसी एक स्टैंड पे खड़ी हुई है, क्योंकि पार्टी के नीचे बहुत बड़ा वर्क बेस है, जबकि पंजाब में ये काम नहीं हो सका। और इंशाल्लाह अभी जितनी ओवरऑल पॉपुलेशन यानी पॉपुलैरिटी है पीटीआई की, उसके ऊपर हम लोगों ने काम करना है, वो जो हम यूके में भी कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि ये सारी चीज़ें हमने सीखी हैं यूके में रह के इनके पार्टी सिस्टम को लेके। तो मेरे ख्याल में ये थी असल में खराबी, लेकिन हमारी जितनी सपोर्ट है, जितनी जल्दी हम ऑर्गेनाइज मैनर्स में आएंगे, उतना ही पार्टी को फ़ायदा होगा। अब इसके ऊपर अगर किसी ने कोई सवाल करना है तो ओवर टू यू, आई एम क्वाइट नाउ। अगर किसी सवाल नहीं करना, फहीम भाई रोटेट भी करते जाएं, ओसी भाई भी मौजूद है। तुमने भागना नहीं है, तुमने ही रोटेट करना। ज़हीर भाई ने हाथ खड़ा किया था, आई थिंक वो कोई बात करना चाहते हैं। हाँ जी, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ फहीम भाई से। जी जॉय साहब, फहीम भाई, ये जो मसला आबिद मैंने भाई, बताया- आप एक सेकंड सिर्फ दे दे मुझे यार जरा प्लीज। आबिद भाई, अभी आपने देखा है 70 तक आपका अकाउंट गया है, अभी 70 मेरे ख्याल आए हैं नीचे, उन्होंने रिपोर्ट किया, निकल गए आके, तो प्लीज डबल टैप करते जाएं। जी हाँ सर, इसी तरह होते हैं, इकट्ठे आते हैं ना सारे। ये रिपोर्टिंग पता है आपको किस तरह होती है? ये 8-10 बंदे इकट्ठे आते हैं, वो नीचे बैठ के तो इकट्ठे ही मारते हैं रिपोर्ट। नहीं, हम वैसे हम टिकटॉक वालों को अप्रोच कर रहे हैं इस सिलसिले में। थोड़ा सा देखे ना, ये कोई तुक नहीं बनता कि एक बंदा, एक तो है ना रेगुलर पार्टनर आपका पार्टिसिपेंट है किसी ब्रॉड का, तो वो अगर रिपोर्ट करता है तो इट शुड बी टेकन सीरियसली। लेकिन एक पूरे का पूरा 200 बंदों का ग्रुप आ जाता है, आके एकदम विद इन अ सेकंड किसी रूम में जाए, रिपोर्ट करें, भाग जाए, तो उनके पास तो अल्गो होता है, उनको तो पता होना चाहिए। हमने वैसे इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं टिकटॉक के साथ ना, इंतजामिया के साथ। जी बात करें आप सर। अच्छा, दूसरी बात सर, ये इसी तरह होता है। आप देखें ये ऊपर जाती है ना, ऊपर जाती है तो ये नीचे 10-15 बंदे आ जाए ना, तो वो इकट्ठे रिपोर्ट मारे ना, तो वो से लिखती है सर। एट लीस्ट जो बंदा किसी एक ब्रॉड के अंदर एक टाइम की लिमिट होनी चाहिए कि एवरेज अगर 60% ऑफ हिज टाइम ही इज इन्वेस्टिंग इन एन अब्रॉड, राइट, उसको रिपोर्ट का सिर्फ उसकी रिपोर्ट करने का हक होना चाहिए और उसी को रिपोर्ट करना चाहिए। ये तो आज से 20 साल पहले भी ऐसे ही चल रहा था, आज भी ऐसे, तो फायदा तो नहीं है। ये कि टिकटॉक पतलू को यूथ को कंट्रोल करने के लिए कंपनी ने लॉन्च कर दिया है जी। ये न्यूज आई है नीचे, ये क्या चक्कर है? ये अच्छा, बीएफटी भाई को बुलाओ ना, तो उसके पास रिपोर्ट होगी। ये बड़ी जबरदस्त रिपोर्ट होती है उसकी। बीएफटी भाई का राइट एंड लेफ्ट हैंड इधर हमारे पास फहीम मलिक बैठे हुए हैं, जिनके साथ उनका कुछ राब्ता वाब्ता होगा, हमारा तो नहीं है। अच्छा फहीम भाई, ज़हीर भाई इधर बैठे ने, ਉਹ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਵਿੱਚ 400 ਵੋਟ ਹੈ। ਉਹ ਵੋਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁੱਠੀ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਉਹ ਵੱਜੇ ਵੋਟ ਨੇ, ਉਹ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚੰਦ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਜੀਆਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੋਵੇ ਦੀ 2 4 10 ਦੀ ਜਾਂ 20 ਦੀ ਕਰ ਲਓ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 400 ਵੋਟ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਇਹ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਜਿੰਨੇ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰੋੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਦਿਹਾੜੇ 15 ਜਾਂ 20 ਜਾਂ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਛੁੱਟੀਆਂ ਵੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਛੁੱਟੀਆਂ ਵੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਲੈਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਮਹੀਨਾ ਸਮਝ ਲਓ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇ ਦਈਏ। ਅਤੇ ਸਰ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਹੀਰ ਭਾਈ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਖਾਨਦਾਨ ਆਪਣੀਆਂ ਬਲਾਦਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੋਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਵਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਤਮਿਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪੂ ਬਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ 1 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ 2 ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 63 ਵਿੱਚ ਔਰ 65 ਵਿੱਚ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਤਲਕ ਵਾਸਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬੇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਫਸੇ ਹੋਏ ਨੇ ਬਲਾਦਰੀ ਬੇਸ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਵੋਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੱਜੇ ਹੈ, ਉਹ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਮੂੰਹ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਨਹੀਂ ਸਹਿ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਵੋਟ ਉੱਥੇ ਫਸੇ ਹੈ।
ਤੇ ਉਹ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਕੱਢਣ ਦਾ। अच्छा सॉरी यार, और देखो BFT ना लिया, BFT आ गया थोड़ा न्यूज आ जाएगी। मिस्टर खान आप सबसे छोटे हो बेटा। जी मैं उतरने ही लगा था नीचे, आपने नाम लिया तो। ਫਹੀਮ ਭਾਈ ਜੀ ਜੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਦੇਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, 100% ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਕੰਪੇਨ ਵੀ ਐਸੀ ਸਿਲਸਿਲੇ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਵੀ। ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਯਾਦ ਹੋਵੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸਾਂ। ਅਸੀਂ ਡੇਟਾ ਬੈਂਕ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਲੇਟਲੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਜੀ ਕੰਪੇਨ ਚਲਾਈ ਹੈ। ਉਹ ਕੀ ਕੰਪੇਨ ਚਲਾਈ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਜਿਸਲੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਨੰਬਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲਾ ਛੱਡੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਕਾਇਦਾ ਇੱਕ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹਨ ਉਹ ਆਣ ਆਪਣਾ WhatsApp ਨੰਬਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਔਰ ਥੱਲੇ ਲਿਖਣ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚੋਂ, ਕਿਹੜੇ ਹਲਕੇ 'ਚੋਂ ਔਰ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਵੋਟ ਨਾਲ ਡਲਵਾ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਖਾਲਿਦ ਮਹਿਮੂਦ ਭਾਈ, ਆबिद ਭਾਈ, ਸਾਰੇ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਰੋਕ ਛੱਡਿਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਡੇਟਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇਕੱਠਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਵੀਂ ਤੋਂ ਨਵੀਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਪਾਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮੈਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲਾਈਏ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ 100% ਐਗਰੀ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰ ਸਕਨੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਖਾਲੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨਹੀਂ। ਜੀ ਸਰ। ਜੀ ਜ਼ਹੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਪਏ ਕਿ ਮਾਈਕ ਜ਼ਹੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ। जी ज़हीर भाई। जी, मेरा फ़हीम भाई से क्वेश्चन है कि सर जी आपने जैसे वेस्टर्न डेमोक्रेटिक के बारे में, डेमोक्रेसी के बारे में जो बात की थी कि यहाँ पे जो पार्टी असम्बलिंग या जो भी है सिस्टम चलता है, तो सर जी वो तो आपकी बात ठीक है, ये तो है बात मानने वाली। इमरान खान भी अपने जलसों में ये बात करता है कि जैसे वेस्टर्न डेमोक्रेसी के बारे में खान साहब भी जो है वो मिसालें देते हैं। लेकिन मसला यहाँ पे हमारी कंट्री में सर जी क्या है कि अब पार्टी तो चलाना चाह रहे थे जैसे खान साहब, जैसे अभी फिर अगर ये चीज़ होगी जैसे पार्टी बनाना चाह रहे थे या पार्टी बन गई थी या जो भी 9 मई के बाद हुआ, तो जब हमारी इस्टेब्लिशमेंट ही नहीं उसको खड़ा होने देगी तो ये कैसे वर्क करेगा? और कौन, मतलब जैसे अब कोई बंदा, कोई उसके डेमोक्रेटिक टाइप व्यूज़ हैं तो उसके जनाब क्या होगा कि उसके घर पे पुलिस आ जाएगी, उसको उठा के ले जाएगी, या उसके जैसे अभी चल रहा था पिछले दिनों में कि उस्मान डार के घर पे ये वाक़या हुआ। जैसे अब जो लोग थोड़ा बहुत शऊर रखते भी हैं इस तरह का, तो वो कैसे काम करेंगे जब उनको धमकियाँ आएंगी, किसी की माँ बेटी को उठा लिया, किसी के जो है वो ख़ानदान वालों को उठा लिया, भाई को उठा लिया, तो ये हमारी कंट्री में कैसे सर जी काम करेगी जी ये चीज़? और किस तरह हम जो है वो अपने आप को जो है वो अपनी पार्टीज़ को जैसे प्योरली डेमोक्रेटिक बना सकते हैं? तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी, ज़बरदस्त क्वेश्चन। इसलिए ज़बरदस्त कि असल में जब मैंने वेस्टर्न डेमोक्रेसी की बात की है तो खान साहब ने बहुत सारा टाइम यहाँ पे गुजारा है और खान साहब इसी मॉडल को जहन में लेके चले थे कि हमें जैसे यहाँ पे पार्टी सिस्टम है, तहरीक इंसाफ को भी उसी बेसिस पे चलाना है। अच्छा, उसमें सिर्फ फ़र्क ये था कि उसमें पार्टी की हर बंदा कोई पार्टी का कैंडिडेट भी नहीं होता, लेकिन जो जैसे यहाँ पे लेबर है, लिबरल डेमोक्रेट हैं, टोरी पार्टी है, यहाँ पे जो पार्टी के मेंबर्स हैं वो फैसला करते हैं कि कौन सा कैंडिडेट आगे जाएगा। जबकि पाकिस्तान की डेमोग्राफी बिल्कुल और थी। पाकिस्तान की डेमोग्राफी थी इलेक्टेबल की डेमोग्राफी, अगर आप इस बात को समझें। और उस वक्त एक बना बनाया क्या कहते हैं माइंड सेट और डेमोग्राफी जो सी है, खान साहब ने
शायद यही वजह थी कि बहुत सारे इलेक्टेबल रखे, क्योंकि हम थोड़े से खान साहब से डिमांड करते होते थे कि खान साहब आप ये बहुत सारे इलेक्टेबल को क्यों रख रहे हैं। तो हमें नईमुल हक भी अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, हमारी ज़्यादा अट्रैक्शन उनके साथ होती थी। तो नईमुल हक हमें कंफ्यूज करता था, मतलब सॉरी कंफ्यूज कहता हूँ, कन्विंस करता था कि पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल डेमोग्राफी ऐसी नहीं है। अनफॉर्चुनेटली अगर खान साहब इलेक्टेबल को नहीं रखते तो खान साहब पावर में नहीं आ सकते, लेकिन जब खान साहब पावर में आएंगे तो खान साहब आप देख लीजिएगा, और खान साहब ने हमें प्रॉमिस भी किया था कि किसी भी इलेक्टेबल को पैसे नहीं बनाने देंगे, ठीक है। और रियलिटी में उन्होंने कोशिश तो यही की, और यही वजह है कि जो पावर पॉलिटिक्स के लोग थे वो पार्टी में आए, क्योंकि खान साहब एक फिनोमेना था, और वो आज तो बहुत बड़ा फिनोमेना है, ठीक है। तो खान साहब एक फिनोमेना था और बहुत सारे इलेक्टेबल आके जुड़ गए, ठीक है। तो उन्हीं इलेक्टेबल ने इन रियलिटी, अगर आप उसे बिगर एंगल पे देखें, उन्होंने पार्टी को नीचे गिराया है। उन्हीं इलेक्टेबल ने, जो मैं पहले बात कर रहा था कि उन्होंने पार्टी बनने ही नहीं दी। मैं आज लाहौर की आपको मिसाल देता हूँ, मैं कुछ चीज़ें नहीं रिवील करना चाहता। अभी लाहौर में सर्टन ग्रुप हैं जिनके नाम पे पार्टी खड़ी हुई है, जो ऐसे बंदे भी हैं उसमें जो मुझे फिक्र है कि वो किसी वक्त भी मैनेज हो सकते हैं, यानी कि मैन हैंडल हो सकते हैं। ना उनका कोई नज़रियाती बेस है, लेकिन दे नो समबडी, क्योंकि जो पार्टी में थोड़ी सी पहले पोजीशन लेके बैठे हुए हैं, तो टेक्निकली वो अपने चमचे ही लगाते जा रहे हैं। मेरी बात समझ आई कि नहीं? ठीक है, सही बात है। ठीक है। अच्छा, अब जब आप चमचे लगाएंगे तो चमचे होंगे, वो तो अपनी सारी जो सी है, जो क्या कहते हैं, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी ड्राइव करते हैं जिन लोगों ने उनको पोजीशन दी। नजरियाती लोग नहीं हैं, वो सिर्फ इसलिए है कि ये शाकल टूट रहा है सर, शाकल टूट रहा है, नई रियलिटीज आ रही हैं। ये स्ट्रगल है, आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में जाएं तो ये एक स्ट्रगल होती है। कि अब मैं थोड़ा सा और इसको और एलेबोरेट करता हूँ, ठीक है। वो इस तरह एलेबोरेट करता हूँ कि आज पाकिस्तान में हमें किसी इलेक्टेबल की ज़रूरत नहीं है। आज पाकिस्तान की डेमोग्राफी ऐसी है कि खान साहब अगर खंबा भी खड़ा करेंगे तो लोग उसको वोट देंगे, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही है। सो आज हमारे पास आइडियल सिचुएशन है कि पार्टी में वो लोग आगे लाए जाएं जो जेन्युइनली पार्टी के नजरियाती वर्कर हैं, वो नहीं जो सो कॉल इलेक्टेबल है। हमारी इसी ब्रॉड पे कल परसों 3-4 दिन पहले एक बहस हुई थी, तो मैंने थोड़ा सा रिजेंटमेंट शो की थी। वो ये थी कि किसी ने कहा जी वो फलां बंदा तो बड़ा वड्डा चौधरी है, तो वो तो है नहीं, तो ਉਹਦੇ बगैर तो इलेक्शन जिते नहीं जाता। हम अपने ही लोगों को अंडरमाइन करते रहे, जबकि मैंने उनसे गुस्सा किया कि आज तो आपके पास टाइम है कि आप अगर खंबा भी खड़ा करेंगे तो आप वोट लेंगे। तो इस वक्त तो हमारी सबसे बड़ी तवज्जो यही होनी चाहिए कि पार्टी के अंदर जो नजरियाती वर्कर हैं, जो मार खाने के लिए तैयार हैं, जो जेलें काट रहे हैं, उन लोगों को आना चाहिए। आज तो हमारे पास एक बड़ी ज़बरदस्त सिचुएशन है कि पाकिस्तान में खान साहब के लिए इलेक्टेबल की पॉलिटिक्स फारग हो गई, इलेक्टेबल टगे टोकरी हो गए। तो अब जो भी एक नजरियाती वर्कर है, अगर हमारा पार्टी का स्ट्रक्चर थोड़ा सा बना होता तो शायद हमारे इतनी मार भी ना पड़ती और हम थोड़ी सी चीज़ें बेटर कर सकते। लेकिन वो क्या कहते हैं, ये तो मजबूरी है, कुछ उस खित्ते की मजबूरी है। यही वजह है ना कि इस वक्त ये पूरा जोर लगा रहे हैं कि भाई इनके सारे बंदे ना खड़े हो जाएं। अगर इनके बंदे खड़े हो गए तो खान साहब को तो हराना ही मुश्किल है। यही वजह है। और सही पूछे ना, मैं आपको हकीकत बताऊं, मुझे खुशी होती है जो सो कॉल इलेक्टेबल है उनसे हमारी जान छुटी, क्योंकि चूरी खाने वाले मिठू हमें नहीं चाहिए। नहीं तो हम पाकिस्तान बिल्कुल नहीं चेंज कर सकते। हालांकि अभी भी
बड़े बड़े बिजनेसमैनों की पॉलिटिक्स होती है, विच इज़ रॉन्ग, मेरी नज़र में रॉन्ग है। अगर पार्टी का नज़रियाती बेस पे पार्टी का स्ट्रक्चर जैसे वेस्ट में खड़ा किया होता, अगर किया होता तो शायद हमें इतनी मार भी ना पड़ती। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि, और मैं आपको एक और बात बताऊं, मैंने जब भी पाकिस्तान गया हूं, जी जी मैंने बड़े बड़े, अब तो खैर सारे चूरी खाने वाले मिट्ठू भाग गए हैं, मेरी जब उनसे डिबेट होती थी, सो दे वर हेट माय गट्स। मेरी बात समझ आई कि नहीं? जी जी कि ये बंदा तो पार्टी को डिवॉल्व करने की बात करता है, ये तो वर्कर्स को कैसे एंगेज करने की बात करता है, ठीक है। सो असल में पार्टियां बनती हैं मार खाने से। आज पार्टी जो सी है, खुदा की कसम सोने की ईंट है। अब हमें इन रियलिटी हम सब लोगों का फर्ज बनता है, बल्कि हमने सोचा भी हुआ है कि किसी इलेक्टेबल के पीछे नहीं जाएंगे। बीइंग ओवरसीज पाकिस्तानी, हम वो बंदा चूज करेंगे जो आप समझते हैं कि नज़रियाती वर्कर है, और उसको हम फाइनेंशियली सपोर्ट करेंगे। अगर आपको याद हो, शहबाज गिल ने एक प्रोग्राम में बड़ी ज़बरदस्त बात की थी, पता नहीं आपकी नज़रों से गुजरी बात के नहीं, कि भी आप ओवरसीज पाकिस्तानी कम से कम 15, 20, 30 बंदे तो लड़वा ही सकते हो ना, आपके जोरे बाजू पे लड़ सकता है अगर आप इकट्ठे काम करें। आप क्यों नहीं वो क्रीम सेट करते, ठीक है। सो मेरे ख्याल में वो टाइम हमारे सरों पर खड़ा हुआ है, जैसे अर्ली अंचोई साहब बात कर रहे थे। देखिए ना, आगे जाने के रास्ते फिर आपको नए से नए आइडियाज़ मिलते हैं। अगर आपने अपनी पॉलिटिकल नॉर्म्स ठीक रखी तो यहाँ से लीडरशिप निकलेगी, यहाँ से फिर पार्टी फैसला करेगी उन लोगों का जिन्होंने जेन्युइनली पार्टी के लिए मार खाई हुई। अब अनफॉर्चुनेटली खान साहब अंदर हैं, खान साहब के पास एक तो अच्छा हुआ कि चूरी खाने वाले मिट्ठू सारे भाग गए। अभी जब खान साहब बाहर आएंगे तो खान साहब को, मुझे तो पता है कि खान साहब ने ये सीख लिया है कि इलेक्टेबल की पॉलिटिक्स थोड़े बहुत बेशक रखें, क्योंकि पार्टी को कहीं ना कहीं फाइनेंशियली भी स्ट्रेंथ चाहिए होती है, लेकिन ज़्यादातर वर्कर्स को टाइम दिया जाएगा। अब एक ही फिक्र है कि बीच में कई ऐसे वर्कर ना हों जेडे वैसे ही अल्लाह रहम करे वाली बात है। सो ये बिल्कुल ऐसी बात है सर। सो बस दैट्स व्हाट माय पॉइंट ऑफ व्यू। ओवर टू यू। बहुत प्यारी बात की है जनाब आपने, और मैं तकरीबन आपकी बात से मुतफिक भी हूँ। और इंशाल्लाह ताला जो बातें आपने बोली हैं, अब अल्लाह ताला से दुआ है कि ऐसा ही हो। और काफ़ी कुछ सीख लिया है वर्कर ने भी, और जो हमारी पीटीआई की टॉप लीडरशिप है, जैसे हमारे खान साहब है, खान साहब को तो काफ़ी, वो तो हमसे ज़्यादा जानते हैं चीज़ों को, उन्होंने काफ़ी करीब से देख लिया ये चीज़ें। लेकिन इस बात की खुशी है कि जो वर्कर है वो काफ़ी चीज़ें सीख चुका, समझ चुका है। और मेरे ख्याल में अब आइंदा आने वाले दिनों में और या आने वाले टाइम में मुझे नहीं लगता कि ये जो पिछले 75 साल से पॉलिटिक्स का एक सिस्टम चल रहा था हमारी कंट्री में, ये मेरे ख्याल में आगे वर्क नहीं करेगा। काफ़ी हद तक जो है ना, ये बरादरी बेस पे भी जो पॉलिटिक्स है ये भी डैमेज होगी, और ये जो जान पहचान या ये वोट बेचने वाला चक्कर जो है, ये भी इंशाल्लाह ताला आई होप कि ख़त्म होगा हमारी कंट्री में ये चीज़, क्योंकि लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा है इस चीज़ से। और जो ख़ास तौर पे 9 मई के बाद हुआ है ना, जिस तरह का रवैया हमारी पार्टी के साथ किया गया है और हमारे वर्कर और जो नज़रियाती लोगों के साथ किया गया है, वो तो सब ने खैर देखा है। वो चैनल पे नहीं दिखाया तो सोशल मीडिया से पता चल गया। और दूसरी चीज़ ये कि जो आगे बात हो रही थी, बाई कर रहे थे बरादरी बेस वाली ना, तो जब खान साहब प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकले थे तो आपको याद होगा कि इलेक्शन हुए थे, जिस पे मेरे ख्याल में गालिबन 15 या 20 सीटों के ऊपर हुआ था इलेक्शन, और ऑलमोस्ट पीटीआई ने उसके ऊपर क्लीन स्वीप किया था। तो उस वक्त तो मतलब जो बात थी या जो जिस बेस के ऊपर वोट लिया गया था, वो मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा जो है अभी कंडीशन वर्स है। तो लोगों को काफ़ी चीज़ें जो पता चल गई, और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि हमारे मुल्क के लिए अच्छा होगा और इंशाल्लाह ताला बेहतर होगा। जी।
जी शुक्रिया। अच्छा बीएफटी भाई, आप कहाँ गायब थे? आपको तो गाना गाना पड़ना था, ढूंढो ढूंढो रे बालमा, कहाँ गायब थे? अल्लाह, फिर अनम्यूट हो सर जी। हाय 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 हाय, बीएफटी भाई माइक अनम्यूट करें। अच्छा चले, मेरे ख्याल में फिर कहीं जाके गुम हो गए हैं। अच्छा ओ जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सॉरी, सलाम। मैं वापस आ गया हूँ। क्या क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन तो मैं आपसे कर लेता हूँ, मैंने आपको फोन भी खड़काए हैं तो ओ ये सॉरी, मैं असल में क्या कहते हैं, फोन दूसरा, मेरा फोन जो था ना वो गाड़ी में था। अच्छा, ये आपने वो बात मुझे याद करा दी है कि जो पहुंचा मैंने भेजा था वो पहुंचा तुमको पहुंचा है। जो आगे से आप कहते हैं जो पहुंचा तुमने भेजा था वो पहुंचा मुझको पहुंचा है, वो पहुंचा भी क्या पहुंचा है जो घुटनों तक ना पहुंचा है। नहीं, उसका ये खत्म ही है। जो अच्छा पोचा आपने अच्छा, भेजा था उसका आपका पोचा मैं पहुंचा लगाने वाला हूँ। नाज भाई के लिए पहुंचा है, नाज भाई को पहुंचा है आपका पहुंचा। पता नहीं मैं नायद पोचे भाई का के घर पोचा में कोई लगाने वाला मेहमान था। आ गया होगा, क्योंकि आज वो काम नहीं, पे नहीं है ना। इनायत लाला ने मुझे इंस्टा पे वीडियो भेजी है जिसको मैं डाउनलोड ही नहीं कर सकता। वो समझते हैं मैं टेक्निकली, मैं उनसे भी पैदल हूँ टेक्निकलिटी में। वो क्या कहते हैं, हंसी आती है मुझे हजरत इंसान पर, हंसी आती है मुझे हजरत इंसान पर, फेहले बदखुद करे लानत करे शैतान पर। अभी मुझे फहीम भाई, मुझे कोई टेक्निकल कोई लड़का या लड़की हायर करनी पड़ेगी जो मुझे ये वीडियो डाउनलोड करके दे कि भाई कैसे यार मैं इनको बीएफटी इसके भाई अजीब बात करते हैं आप मेरे भाई, आप अजीब क्यों? बात करते हैं। और मेरे भाई लाला इनायतुल्लाह फ्री में आपको अवेलेबल हैं, तो आप कहते हैं उन्होंने मुझे वीडियो भेजी है वो इंस्टाग्राम के, मैं तो वो टिकटॉक पे नहीं डाल सकता ना, वो दोनों का आपस में कोई ओ कनेक्शन लाला नहीं को मेरी बात से बीएफटी भाई, लाला को है। एक नया ईमेल बनाओ मेरे सीक्रेटिव भाई, और लाला को ओ यार ईमेल मोहब्बत, भेजो। फहीम भाई आपने मेरी इतनी मशहूरी कर दी है ना कि लोग कहते हैं भाई ये बीएफटी तो कंपनी का बंदा नहीं है। अल्लाह नहीं खैर नहीं, आप हमारी कंपनी के बंदे हैं तो उनको आप ईमेल भेजें, तो ईमेल में वो अटैच कर लेंगे डॉक्यूमेंट, तो वो फाइल भी ठीक आएगी और उसकी क्वालिटी भी नहीं जाएगी। तो लाला ईमेल तो इस्तेमाल करते होंगे, मेरे ख्याल में दैट कैन बी रियली डन। लाला को समझाया नहीं तो मैं समझाऊंगा। नहीं नहीं फहीम नहीं भाई नहीं, आप इतनी चक्कर नहीं है। मैं लाला को बोलूंगा एक आईडी बना के ना मुझे दे दे, बस मैं उसी को अपलोड किया करूंगा खलास। इतना टाइम नहीं है कि मैं, मुझे किसी ने बोला था, मेरे ख्याल से अजमत ने बोला था कि भाई कोई सॉफ्टवेयर आता है वो BFT2 डाउनलोड कर। तो मैं जब वीडियो लगाता हूँ ना तो उस पर लिखा होता है ओसी या फहीम मलिक या खालिद महमूद, क्योंकि वो कहते हैं ये जो वाटर मार्क है ना ये हटाने के लिए कोई सॉफ्टवेयर होता है, वो मैं डाउनलोड कर दूं ओ तो भाईजान, वीडियो में ये नहीं है। सब कुछ बहुत सारे फ्री सॉफ्टवेयर हैं, अगर आप मुझे आके मिलो तो आपको 2 घंटे में सिखा दूंगा। आप मुझसे मिलते नहीं। फिर तो इसको ना ही बीएफटी समझो। भाई बीएफटी भाई बीएफटी भाई सिखा बीएफटी दूंगा भाई आप। फहीम भाई, बीएफटी भाई बीएफटी भाई गाना बीएफटी गा भाई के बुलवाए ना इनको, हमसे मिला करो। नहीं ओसी भाई, ये वाला गाएं, ये वाला गाएं। मिलो न तुम तो हम घबराएं, मिलो तो आंख चुराएं, हमें क्या हो गया है, अच्छा, हमें फहीम भाई को क्या पता नहीं, हो। शायद फहीम भाई से मैं मिला भी हूँ, फहीम भाई को नहीं पता, मैं फहीम भाई को देखा हुआ है। नहीं नहीं, आप क्या कहते हैं, हमारे पास से गुजर जाते हैं तो हमें तो पता ही नहीं लगता, और मेरे ख्याल में जब आप पास से गुजरते हैं तो बोलते नहीं हैं। जाहिर बात है, मैं बोलूंगा तो मेरी फॉरएवर आवाज भाई ही तो को वेलकम पहचानी कर जाती दें है। जी। फॉरएवर भाई मेरे भरा हॉस्पिटल की हाल है सर? अस्सलाम वालेकुम जी सारे ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ? वालेकुम अस्सलाम। अच्छा फहीम भाई ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਮੈਂ ਫॉरएवर ਭਾਈ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਫਿਰ ਆਇਆ ਸਾਂ। ਖਾਲਿਦ ਭਾਈ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ ਮੈਨੂੰ ਪਰ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਖਾਲਿਦ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਟੇਸ਼ਨਾਂ ਤੇ ਫਿਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਕੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਮਾੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਰੋਲ ਜਾਣਾ ਵਾ ਕੰਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਪਹੁੰਚਦੇ, ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚਲਾਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਸੁਬਹ 35 ਵੀ ਪਾਉਂਡ ਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉੱਪਰ ਆ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ ਜੀ ਵੈਨਸਡੇ ਦੇ ਦਿਨ। ਵੈਨਸਡੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਚੱਲ ਜੇ ਲੱਗ ਜੇਗੀ ਨਾ, ਅੱਧੀ 35 ਪਾਉਂਡ ਜਾਣ ਵੇਲੇ ਤੇ 35 ਪਾਉਂਡ ਆਉਣ ਵੇਲੇ ਦੇਣੇ ਪੈਣਗੇ। खालिद भाई नाइट बसेस नहीं चल रही, नाइट बसेस? नहीं सर, नहीं कुछ भी नहीं चल रहा है जी। क्या करते हैं? ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ BFT ਭਾਈ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਬੱਸ ਲੈਣੀ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ A1 ਫਲਾਇਰ ਲੈਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਸ਼ੈਫੀਲਡ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਲੀਡਸ ਜਾਣ ਲਈ। अच्छा मिस्टर खान, बड़ी बहुत देर ज्यादा से
مسٹر خان بڑی دیر سے بیٹھے، مجھے لگتا ہے کہ ان کو کسی نہ کسی سوال کی بڑی محسوس ہو رہا ہے. جی مسٹر خان. نہیں فہیم بھائی، اس ٹائم تو سوال نہیں آ رہا کیونکہ میرے پاس ابھی نماز کا ٹائم ہونے والا ہے. اچھا ٹھیک ہے. میں خاموشی سے آپ لوگوں کو سن رہا تھا. بس بی ایف ٹی بھائی کو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، سارے آپ ان کی نظر کار رہے تھے، تو میں بھی اتنا ہی صرف کہنا چاہوں گا. چٹھی نہ کوئی سندیس، جانے وہ کون سا دیس، جہاں تم چلے گئے. جی اوور ٹو یو فہیم بھائی. زبردست کیا زبردست. بات ہے، زبردست زبردست. ابھی اچھا یہاں فہیم پہ بھائی، آپ کے دوسرا بڑے فہیم چھپے بھائی آپ رہتے. نے ایک بات کی ہے، فہیم بھائی آپ نے ایک بات کی ہے بڑی زبردست کہ ہنسی آتی ہے، تو اس پہ میں یہ کہوں گا ہنسی آتی ہے اپنی بربادیوں پر، نہ یوں پیار سے دیکھیے بندہ پرور، بناتے رہے ہو زندہ مگر بنانے کی کوشش نہ کرنا، بڑے بے مروت ہیں. اچھا پتہ کیا ہے، وعدے سے ویسے بھول گیا تھا. شکر کرے کہ عنایت اللہ بھائی نہیں ہے، نہیں تو وہ ابھی سیریس فتویٰ لگا دیں گے کہ آپ لوگ. نہیں میں بتاتا ہوں لالا، میرا مائنڈ بھی نہیں کرتے، اگر سن بھی رہے ہیں تو میرا مائنڈ نہیں کریں گے. وہ فہیم بھائی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے گانا نہیں گایا، گانا ہے تو نہیں، لالا جب سے ہے نا اچھا اسپیسیفکلی. جی فہیم بھائی، نیچے میرا بھتیجا آیا ہوا ہے فہد، جس میں کو بھی یاد یہی کہنے لگا سا، میں بھی یہی میرا آخر لگا تھا، نیچے یہ بتیجا یہ آیا میرا یہ میرا اپنا بھتیجا ہے، یہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، یہ بڑا مجھے پیارا لگتا ہے، اور یہ میرے گھر سے تقریباً 1 منٹ کی مسافت پر رہتے ہیں، تو یہ تو ہماری فیملی کا، پوری فیملی کا سربراہ ہے جی. اس کو اٹھائیں نا پھر، یہ آ کے. یہ نہیں یہ اٹھ نہیں سکتا ہے، اس کے پاس فالوورز نہیں ہیں. تو اچھا آپ اس طرح کریں، اس کو فالو کر دیں اگر مہربانی ہوگی. تھینک یو. نیچے جو 13 بندے بیٹھے ہوئے ہیں اور اوپر میرے کس ساتھ کو کرنا پانل ہے؟ میں یہ فہد فہد خان جی. ابھی کرتے ہیں جناب، ٹینشن کیوں لیتے ہیں؟ یہ اچھا میرا بڑا اس کو لاڈلا بھتیجا ہے. کریں، اور میں آپ کو ایک. اچھا بات سنو، میں اسے فالو کر رہا ہوں تو نہیں ہو رہا، واپس آ رہا وہ نظر وہ نہیں اس آ نے رہا آئی ڈی اپنا پرائیویٹ بھائی، کی ایکسپٹ ہوئی کرنا ہوگی. پڑے گا. یہاں سے. ہے جی. عابد بھائی پرائیویٹ اکاؤنٹ ہے انہوں کا، ایکسپٹ کرنا پینا ہو. رائٹ اوکے. آپ نے پتہ کہ فادی بھائی، آپ نے جانا ہے اپنے اکاؤنٹ میں سیٹنگ میں، اور اپنی پرائیویسی میں نا اس کو پرائیویٹ سے آپ ہٹا دیں، ورنہ کوئی پبلک بھی کر آپ دو، کو فالو پبلک نہیں کر کر دو. سکتا. فہد اس کو ایسا پبلک پتر کر فہد کیونکہ میں نے ٹرائی کی ہے، وہ نہیں ہو رہا. ہاں جی، اور پبلک کرنا پینا. پبلک کار پتر تے تو دا فالوور دیوان تے تو بھی سائڈ نہ تھے آ کے تے عمران خان نے گیت گایا کر. اچھا پتہ کیا ہے، 100%. یہ خالد محمود بھائی تو بھوکے مر ہی نہیں سکتے نا، کیونکہ اسی ساڈے نارملی کہتے ہیں جڑا بندہ اور مسٹر خان بھی ادھر شامل ہو گیا، میں بھی شامل ہو گیا، کیونکہ گانے کا بی ایف ٹی کا کیا بنے گا؟ وہ تیرا کیا بنے گا؟ کالیا بی ایف ٹی کا کیا بنے گا؟ ہمارے پروموٹر بن جائیں نا آپ نے. بی ایف ٹی کا کیا بنے گا؟ آپ کا بنے گا وہی مترنجن. نہیں آپ نے خود اپنے آپ کو کسی اور ہی موڈ میں رکھا ہوا، تو کیا کرے. نہیں مجھے فہد سچی مچی نہیں آتی گانے شانے، مجھے نہیں آتی. پتر آئی ڈی فہد پرائیویٹ تو پتر ہٹایا آئی ڈی تے 10. اچھا اوسی بھائی میں ہٹ کہتا گئی ہے ہوں چلے. جی. اچھا خرم بھائی آگے ہیں، خرم بھائی کو تو سوال آئے گا ہی آگے. جی میرے بھائی کو، خرم بھائی میری طرف وہ ہو گیا جی فالو، میری لسٹ ہی جا رہا فن ہے. ہو گیا فہیم جی، بھائی فالو ہو گیا. فالو کر دیں جی میرے بھتیجے. میں نے کر دیا میرے بھائی. ڈن ہو گیا جی، ڈن ہو گیا. جی فہیم بھائی کیا سوال پوچھ رہے؟ میں پوچھ رہا ہوں کہ سوال تو آپ کریں گے، ماشاءاللہ سوالوں کی ایجنسی ہے، بھرمار آپ ہی کی طرف سے آتی ہے. اصل میں تھوڑی دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ یو کے میں جو پولیٹیکل پارٹیز کا ایک سٹرکچر ہے، جو خان صاحب بڑی اچھی طرح انڈرسٹینڈ کرتے تھے، کیونکہ بہت ٹائم یہاں پہ انہوں نے اسپینڈ کیا،
اور انیشلی اس کے اوپر پارٹی میں ایک سینس بھی تھی، شاید آپ کو پتہ ہو کہ اوورسیز ووٹنگ رائٹ جو دینا چاہتے تھے خان صاحب، اس کے پیچھے ایک یہ بھی تھا کہ یہاں پہ لوگ جو ایک پولیٹیکل سناریو میں رہتے ہیں، یہاں کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ، کیونکہ آپ اگر سسٹم میں سے گزر کے گئے ہوں تو آپ چیزیں بیٹر طریقے سے کر سکتے ہیں. تو جو خان صاحب کا جو انیشل تھاٹ تھا نا کہ اوورسیز کو ووٹنگ رائٹ دیا جائے، تو اس میں بیک اینڈ پہ ان میں یہ تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ایک سویلائز معاشرے میں رہتے ہیں اور ان کو رائٹ اینڈ رانگ کا پتہ ہے. تو ہمارے جیسے لوگ اگر وہاں پہ جائیں گے سو ول ڈو لاٹ بیٹر، کیونکہ ہم ایک بی ایف ٹی بھائی کس سے جھڑکیاں کھا رہے ہیں آپ؟ چائے مانگ رہے ہیں. اچھا، تو وہ اصل میں ایک خان صاحب کا تھاٹ پروسیس تھا کہ یہاں سے لوگ جب ووٹنگ رائٹ ہو گئے تو پارٹی کا سٹرکچر کھڑا کرنے میں ہم لوگ ایک رول پلے کریں گے. لیکن وہ انفارچونیٹلی وہ کچھ چیزیں تو ہو ہی نہیں سکی. کیا کہتے ہیں نا، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی کم نکلے. تو خرم بھائی یہ اصل میں بات کر رہے تھے، میں ایکچولی انگیج کرنا چاہ رہا تھا اوسی بھائی کو، کیونکہ وہ اسٹیٹس میں رہ رہے ہیں، وہاں کا پارٹی سسٹم کیسا ہے، اگر تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں. اور اس کے بعد خرم بھائی آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال آئے گا آپ نے اٹھا کے ہم دونوں کو ٹکا کے مارنا ہے. اور آج یہاں پہ ظہیر بھائی بھی ہیں، لگتا ہے کہ ان کی گفتگو سے مجھے لگا کہ ویری پولیٹیکلی اویئر پرسن ہے، تو آج ان کو بھی ہم اپنی گفتگو میں انگیج کریں گے. جی جی انشاءاللہ. تو جی اوسی بھائی آپ بتائیں پولیٹیکل پارٹی جو امریکہ میں کیسے ورک ڈاؤن کرتی ہے؟ اوسی بھائی میں اس سے پہلے ایک چیز صرف ایڈ کروں گا کہ یہ جو الیکٹیبلز ہیں نا، کسی بھی حلقے کے اندر جو الیکٹیبلز ہیں، اس پہ میری فہیم بھائی تھوڑی سی ڈیفرنٹ ٹیک ہے. میری تھوڑی سی ڈیفرنٹ ٹیک ہے اس کے اوپر. دیکھیں یہ جو الیکٹیبلز کا کلچر ہے، یہ اینٹی اسٹیٹ کے اندر الیکٹیبلز ہوتے ہیں. رائٹ، آپ اس چیز کو سمجھیں ذرا. دیکھیں اینٹی اسٹیٹ کیا ہوتی ہے، یعنی کہ ایک ایسی ریاست یا ایسی ریاست کے ادارے جو عوامی مفاد کے خلاف کام کرتے ہیں، یعنی جو عوام کی ضد ہوتے ہیں، اس کو اینٹی اسٹیٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ الیکٹیبلز، یہ ظہیر نے بتایا دینا سے اس کا تعلق ہے، ٹھیک ہے نا. تو ان کے تو الیکٹیبلز آپ کو پتہ ہے جیسے بھی ہیں، ان کے وہ چودھری فرق کا اس نے نام لیا، چودھری الطاف کا نام لیا. ان کے ہاں پہلے کسی زمانے میں وہ راجہ صاحب ہوتے تھے. ٹھیک ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ جو الیکٹیبلز ہیں، یعنی کہ ایک سسٹم کے اندر جو تھانہ ہے یا اس کی جو ضلعی انتظامیہ ہے، تحصیل کا جو دفتر ہے وہ، یا ضلعی انتظامیہ ہے وہ، یا لوئر جوڈیشری ہے وہ، جب اس کو اینٹی اسٹیٹ ڈیزائن کیا جاتا ہے، یعنی کہ عوامی مفاد کے خلاف یہ کام کرتی ہے، اور جس نے تھوڑا بہت اپنا اس اینٹی اسٹیٹ سے اپنا تھوڑا بہت کام نکلوانا ہے، تو جو ایک علاقے کا باثر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، جو اس سسٹم کی جس کے پیچھے پشت پناہی ہوتی ہے، اس کے جیب کے اندر وہ چابی ڈال دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تھانے میں اگر کسی کا غریب نارملی، تو جو آپ یہاں سب سے پہلے آپ دیکھیں نا، آپ اس کی بات کرتے ہیں یو کے کو جب آپ کمپیئر کرتے ہیں، تو یو کے کو جب آپ نے پاکستان کے ساتھ کمپیئر کرنا ہے، یا اسٹیٹس کو آپ نے پاکستان کے ساتھ اگر کمپیئر کرنا ہے، تو سب سے جو ایک عام شہری ہوتا ہے، اس کا جو فرسٹ نیکسٹ ڈور نیبر ہوتا ہے اس کا سوشل لائف کے اندر، رائٹ، روزمرہ زندگی کا جس کا اس سے واسطہ پڑنا ہے، پالا پڑنا ہے، وہ پولیس اسٹیشن ہوتا ہے. رائٹ. جب پولیس اسٹیشن امپارشل ہوگا، پولیس اسٹیشن جو ہوگا عوامی مفاد کے لیے وہ کام کرے گا، تو وہاں آپ کو کسی بڑے چودھری کی، کسی بڑے جگیردار کی،
کسی بڑے مامے خان کی ضرورت نہیں ہوگی کہ وہ جا کے وہاں آپ کے ایک چھوٹا غریب کا بچہ پکڑا گیا تو اس کو چھڑوا کے لے آ جائے یا تحصیل کے اندر. تو کہنے کا مقصد ہے الیکٹیبلز جو عوامی شعور کی بات ہے نا، فہیم بھائی آپ تو ہم سے زیادہ، ظاہر ہے آپ کا سیاسی سفر بڑا گہرا اور لمبا ہے ہماری نسبت. بھٹو صاحب نے ہی یہ جو شیکلز آف ہسٹری ہے نا، شیکلز آف پاسٹ جس کی آپ نے بات کی، تو وہ تو بھٹو صاحب نے ختم کر دیا تھا نا. عوام کو ایک شعور جب آپ دے دیتے ہیں، ان کے اندر تھوڑی سی اویئرنیس آپ دے دیتے ہیں، ان کو مفاد عامہ کے ایک منشور اور ایجنڈے کے اوپر آپ جب اکٹھا کر لیتے ہیں تو ان کی ول کو کلیکٹ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے. یعنی کہ اگر آج آپ یہ ٹک ٹاک ہی سارا پاکستان استعمال کرتا ہے، آپ اس ٹک ٹاک کے اوپر بھی پورے پاکستان کی جو رائے ہے وہ لے سکتے ہیں اور پوری ول جو ہے آپ کے سامنے آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو پاکستان کے لوگوں کی جو رائے دہی ہے، رائے دہی کو لینا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس رائے دہی کے رستے میں جو اینٹی اسٹیٹ ہے اور اس کے آگے جو سب ایجنٹس ہیں وہ الیکٹیبلز ہیں. یعنی اگر آپ نے یہ سارا نظام ریورس کرنا ہے تو اس اسٹیٹ اینٹی اسٹیٹ کو اسٹیٹ میں کنورٹ کرنا ہوگا. اچھا نہیں دیکھیں آپ یعنی نے آپ یو کے جیسے ادارے بنائے بغیر وہاں ایسا پولیٹیکل کلچر، میری یہ میں کہنے کا مطلب یہ اسٹیٹس جیسے، تو میرا نہیں خیال کہ ایسا وہاں ممکن ہوگا. جی بٹو یو سر. اچھا آصف بھائی اور فہیم بھائی، میرا آپ سے ایک کوشچن ہے، باقی سب سے بھی، کہ یہ پچھلے الیکشن تو ہوئے تھے الیکٹیبلز کے اوپر، ٹھیک ہے، لیکن یہ جو الیکشن جو میں دیکھ رہا ہوں، میں یعنی کہ باہر بیٹھ کے جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اگر اس الیکشن میں اگر یہ صحیح فیئر چانس دیں نا، تو یہ ایک جو مت بنی ہوئی نا الیکٹیبلز کی، اگر یہ فیئر چانس دیں تو یہ الیکٹیبلز کی جو مت ہے، جو کہ واقعی میں ہے، جیسے اسی بھائی کہہ رہے ہیں، جو انہوں نے سارا ہسٹری بتائی ہے تھانہ کلچر اور کورٹ کچہری کی، یہ بالکل ایگزسٹ کرتی ہے. لیکن اگر اب عمران خان کی پاپولیرٹی اس پیک پہ پہنچ چکی ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک سوشل میڈیا اور ایک فون، کیونکہ اب فون ہر بندے کے ہاتھ میں ہے، اور اس کو پتہ ہے کہ نا اس کو تھوڑی سی اویئرنیس زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو 30-40 سال والے پرانے جو ہم پاکستانی تھے. آج کے جو پاکستانی ہیں، جو جن کے پاس فون ہے، ان کے پاس انفارمیشن بھی زیادہ ہے، اویئرنیس بھی زیادہ ہے. اگر یہ ایک فری اینڈ فیئر چانس دے نا، تو میرے خیال سے جو الیکٹیبلز کی مت ہے نا، یہ ٹوٹ سکتی ہے. اس کے بارے میں فہیم بھائی آپ اور اوسی بھائی اور سارے بھائی اس کے بارے میں بتائیں. تھینک یو. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ اوسی بھائی نے، میں ان سے ٹوٹلی ڈس ایگری کر رہا ہوں. جو ڈرامہ انہوں نے بتایا ہے، میں آئی ایم پریوی ٹو ٹوٹلی سم تھنگ ایلس، میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے. اور خرم بھائی جو آپ نے بات کی ہے کہ بالکل ایسے ہی ہے کہ یہ سوشل میڈیا کا ایک ریولوشن ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوئی ہیں جہاں بہت ساری نیگیٹیوٹی ہوئی ہے، وہاں پہ ہی بہت ساری پازیٹیوٹی ہوئی ہے. میں اس کی ڈیبیٹ میں نہیں جاؤں گا، میں پہلے اوسی بھائی کے پوائنٹ کو اٹھا لوں. دیکھیں جی، مجھے بڑی اچھی طرح پتہ ہے کہ جب میں جوان ہو رہا تھا، اب تو میں بوڑھا ہو گیا ہوں، تو ہمارے ہی معاشرے میں ٹیچر کی بہت زیادہ عزت کی جاتی تھی، لیکچرار کی، پروفیسر کی، یا ان لوگوں کی جن کے سورس آف مین جو ان سے تھے وہ رائٹ تھے. وہاں پہ اگر کوئی جوا کرا رہا ہے یا کوئی ایسی بات کر رہا ہے تو معاشرے میں نہ تو ان کو رشتے دیے جاتے تھے، نہ ان کو اچھا سمجھا جاتا تھا. ٹھیک ہے، یہ میں ذوالفقار علی بھٹو کے دور کی بات کر رہا ہوں. شاید وہ اگر آپ کو یاد ہو، جیڑا واوے وہی کھاوے، جو نعرہ تھا سوشلزم آوے آوے، وہ بھی تو ایک ریوالٹ تھا نا، کہ جو پاکستان میں اسپیشلی جاگیرداروں کا قبضہ تھا اس وقت زیادہ تر، جو آج شاید تھوڑا سا کم ہو گیا، بزنس مینوں کا قبضہ ہو گیا ہے. خیر، ڈیبیٹ کو میں یہ اتنی پھیل جائے گی کہ اس کو سمیٹنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ دس از دا ڈبیٹ ویئر یو کین ہیو لوڈ آف ادر اینگلس کم ٹو اے. میں کہنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت بھی اسپیشلی سٹیز میں، دیہاتوں کی پوزیشن اور ہوگی، سٹیز میں جب لوگ اکٹھے ہوتے تھے، نوجوان اکٹھے ہوتے تھے، تو وہ ایک طرح سے پریشر گروپ ہوتے تھے. وہاں کے لوکل بزنس مین یا تھانے دار یا سارے، جب ایک بڑی تعداد میں لوگ جاتے تھے تو وہ ان کا مسئلہ حل کرتے تھے.
اور وہاں پہ کچھ ویلیو سی ہوا یہ ہے اصل میں جو ہمارے معاشرے کے سب سے بڑے کلپرٹ ہیں وہ ہیں یہ نون لیگ والے. کیونکہ جب پاکستان میں ذوالفقار علی کے بھٹو کے دور میں جو پالیٹکس تھی وہ بڑی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریولوشنری ٹائپ تھی. اب اس میں کتنی کامیابی کتنی ناکامی وہ بحث بالکل اور طرف چلی جائے گی. ٹھیک ہے. جب وہ دور تھا تو میں نے اس دور میں یہ محسوس کیا ہے کہ جتنے بھی یہ سو کال بڑے بڑے آپ میاں برادران یہ سارے جو دیکھ لیں ہیں، پہلے تو انہوں نے باقاعدہ جو ایک اچھی پالیٹکس تھی. آپ کو یاد ہوگا اسی بھائی چھانگا مانگا نام سنا ہوگا آپ نے. یہ پہلی دفعہ جب یہ میاں برادران آئے ہیں، جب جنرل جرنانی ان کو لے کے آیا ہے، تو انہوں نے ان ریالٹی میں پالیٹکس میں پیسہ ڈالا ہے اور انہوں نے پیسہ ڈال کے ہمارے ملک کی ایک گروئنگ پالیٹکس کو کرپشن کی طرف لے گئے ہیں. یہ میرے خیال میں پاکستان میں اگر سب سے بڑے کلپرٹ ہیں جو پاکستان کو صحیح ڈائریکشن پہ نہیں لے جا سکے، یہ میاں برادران سے. ٹھیک ہے. کیونکہ یہی لوگ ہیں جنہوں نے پالیٹکس میں پیسہ ڈالا اور پیسے کی کلچر پہ انہوں نے پالیٹکس کی. ٹھیک. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ جناب زرداری صاحب نے اپنی بیوی کو کنونس کیا کہ اگر تم نے پالیٹکس کرنی ہے ان کے خلاف تو ہمیں پیسہ بنانے پڑے گا. اسی لیے مسٹر 10% وہ بنے. سو دس از دا سیکنڈ کلپریٹ. جو ایک ریولوشنری نارم تھی، جو ایک پولیٹیکل گروتھ تھی ہمارے معاشرے کی، آپ کو پتہ ہے اسی دور میں حبیب جالب، فیض احمد فیض، استاد دامن، بہت بڑے بڑے شاعر آج کہاں گئے؟ وہ سارے فارغ ہو گئے. مطلب اب کوئی انقلابی شاعری کرتا ہی کوئی نہیں، اب کوئی ریولوشنری شاعری کرتا ہی کوئی نہیں. اب سب بکواس کرتے ہیں، جو شاید ابھی خان صاحب کے دور میں اب چیزیں کچھ تھوڑی سی اور ریولوشنری تھاٹ کی بات کر رہا ہوں. سو یہ ہیں اصل میں ہمارے معاشرے کے سب سے بڑے کلپریٹ، نون لیگ اور پیپلز پارٹی. انہوں نے پالیٹکس میں پیسہ ڈالا. پھر اس کے بعد سب سے بڑے قصوروار یہ ہمارے مولوی حضرات ہیں. انہوں نے بھی پراڈوز میں آگے سارا کچھ آگے. میں یہ کیوں بات کر رہا ہوں؟ یہ کلچر ایکچولی جنہیں کلچر کو سیٹ کرنا تھا انہوں نے یہ کلچر ڈال دیا، جس کی وجہ سے آج پاکستان پیچھے ہے. اور آپ کے سامنے انڈیا میں بھی کرپشن ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں ہوتی ہے. جو بڑی مالیاتی کرپشن ہوتی ہے اس کے ڈائنامکس اور ہیں، لیکن انڈیا میں باقاعدہ ان کی جو پولیس سروسز ہیں، ان کے جو باقی چیزیں ہیں، دے آر ورک لاٹ بیٹر دین پاکستان، کیونکہ ان کی پولیٹیکل ڈرائیو صحیح جگہ پہ تھی. سو میں دوبارہ اسی پہ آ جاتا ہوں کہ ایک دور آیا ہے جس میں خان صاحب کو الیکٹیبل لینے پڑے ہیں، اس لیے کہ ڈائنامکس ایسی بن گئی تھی نا. الیکٹیبل وہ جو کہتے ہیں جی ہاں 20 کروڑ لانا ہے تو 100 کروڑ بنانا ہے، تو اس لیے وہ تو کبھی بھی پولیٹیکلی ویل وشر نہیں ہو سکتے. تھانے کے کلچر کو تو مارے نہ گولی ایک طرف کریں. میں جانتا ہوں بیسٹ وے کے چودھری عظیم پیچھے آیا ہوا تھا الیکشن، وہ ہار گیا تھا گجر خان میں. تو ایسے بیٹھے ہوئے میں چوہی صاحب کتنے پیسے لانے؟ زہیر بھائی تھوڑا سا آپ کے علاقے کے نزدیک آ رہا ہوں. ٹھیک ہے. ویسے زہیر بھائی میرا نانکا کالا گجرا ہے، ساڈے ڈاکخانے ہونے ہور وڈے ہو جان گے، ڈونٹ وری. ٹھیک ہے. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پولیٹیکل ڈائنامکس جب چینج ہو جاتی ہیں تو معاشرہ کہیں اور چلا جاتا ہے. ہمارے معاشرے کی جو اخلاقی گراوٹ ہوئی ہے یہ دو حرامزادے ہیں، اور اس کا ایڈوانٹیج کس نے لیا؟ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے. آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ اتنی اسٹرانگ نہیں تھی. مانا کہ فاطمہ جناح کے ساتھ ایوب خان کی بہت ساری چیزیں غلط ہیں یا بڑے دیر سے، میں بالکل سمجھتا ہوں، لیکن پولیٹیشین نے جگہ دی نا. دیکھیں جہاں بھی آپ سپیس کریٹ کرتے ہیں وہاں پہ اوبیسلی یہ انہوں نے زیادہ جگہ بنا لی. جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے پاس کرپٹ پولیٹیشین ہے، ان کے پیسے بنانے ہیں،
تو ٹھیک ہے انہوں نے اس چیز کو استعمال کیا. سو ان ریالٹی پالیٹکس اسی وقت چینج ہوتی ہے جب آپ ورکر کو شعور دیتے ہیں. ورکر ایک گائیڈ لائن پہ کھڑا ہوا ہے. سو ان اے وے پاکستان میں پالیٹکس آج ہمارے پاس چانس ہے کہ ہمیں کوئی الیکٹیبل نہیں چاہیے, ہمیں جینون بندہ چاہیے, ووٹ اس کو پڑے گا. الیکٹیبل کی پالیٹکس ختم ہوئی اور یہ پاکستان کے لیے میں اکثر کہتا ہوں یہ کراس روڈ پہ پاکستان کھڑا ہوا ہے. انشاءاللہ پاکستان آگے ہی جائے گا, پیچھے نہیں جا فہیم سکتا. بھائی آپ کا پوائنٹ آ گیا. ظہیر بھائی کافی دیر سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ظہیر بھائی آپ جی ظہیر بھائی, جی ظہیر بھائی. جی بہت شکریہ فہیم بھائی اور حرم بھائی. بالکل ہی میں فہیم بھائی کی باتوں سے ایگری کرتا ہوں. ماشاءاللہ بہت زبردست آپ نے بولا ہے. اور جو آگے بھائی بات کر رہے تھے نا تھانہ کلچر صحیح ہو جائے, تو سر جی ڈے فرسٹ سے ہی میں بھی تھوڑا سا ڈس ایگری کرتا ہوں ان کی اس بات سے کہ جو تھانہ کلچر ہے نا ڈے فرسٹ سے ہی اس کو مطلب لمیٹڈ بندوں نے ہی چلایا ہے. ٹھیک ہے, کسی نہ کسی وڈیرے کی, کسی نہ کسی طاقتور بندے کی, یا سو کالڈ جو مافیا ہے ادھر, ٹھیک ہے, وہی تھانے کو چلاتے آ رہے ہیں شروع سے ہی, مطلب جب سے ہماری یہ کنٹری بنی ہے. تو دوسری یہ چیز ہے جناب کہ نیچے کا سسٹم جو ہے وہ تھانہ تو ٹھیک کر ہی نہیں سکتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا جب تک کہ جو ہماری ٹاپ کی لیڈرشپ ہے, جو کنٹری چلا رہے ہیں یا جو ادارے کنٹری چلا رہے ہیں, جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوتے. اب اس کی چھوٹی سی مثال یہ ہے جناب کہ کتنے شرم کی بات ہے کہ سوری ٹو سے مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارا آرمی چیف ریٹائرڈ ہوتا ہے اور وہ دبئی کے ایک سگنل پہ جا کے کھڑا ہوتا ہے اور سگنل کھلنے کا ویٹ کرتا ہے, اور اس کے اوپر انٹرنیشنل میڈیا کیا بولتی ہے کہ دبئی کا جو سگنل ہے دس از دا پاورفل دین پاکستان کا جو لا ہے اس سے. ٹھیک ہے, تو یہ چیز ہے کہ یہ لوگ, ان لوگوں کی سمجھ بھی نہیں آتی کہ یہ ادھر سے لوٹتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر طرح کا قانون توڑتے ہیں, ادھر باہر آئیں گے جائیدادیں بنائیں گے اور ہر طرح کا قانون یہ پھر فالو بھی کریں گے. ٹیکسی والے کو پیسے پورے دیں گے, اسے پورے پیسے واپس بھی لیں گے, جیسے وہ شہباز شریف کی ایک ویڈیو چلی تھی. تو یہ چیز ہے جناب کہ جب تک ہماری ٹاپ کا جو ٹاپ کی لیڈرشپ ہے یا ٹاپ کے جو ہمارے ادارے جو لوگ چلاتے ہیں, جب وہ ہی نہیں ٹھیک ہوں گے تو تب تک کیسے نیچے تک ڈیلیور ہوگی یہ چیز. ٹھیک ہے, تو یہ چیز ہے جناب. میں فہیم بھائی کی باتوں سے بالکل ایگری کرتا ہوں. اور جو بھائی نے تھانے کلچر والی بات بولی ہے تو جناب وہ تو تب تک ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ اوپر کا جو پاورفل ادارے ہیں یا پاورفل سیکٹرز ہیں وہ جب تک ٹھیک نہیں ہوں گے, نیچے تک ڈیلیور نہیں کریں گے, تو کبھی بھی کنٹری ٹھیک نہیں ہو سکتی. چلو جی آپ کا آنسر آ گیا, تھینک یو. جی اچھا کاشف بھائی آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کوشچن سنا ہوگا آپ نے. خالد بھائی, خالد محمود بھائی. اچھا سوری خرم بھائی, میں تو تقریباً سویا ہوا تھا. اچھا اب میں آپ کو کوشچن ریپیٹ کر دیتا ہوں. کوشچن یہ تھا کہ ایک ہم بات کر رہے تھے نا فہیم بھائی نے, جب میں نے سٹارٹ کیا الیکٹیبلس کی بات کر رہے تھے, اس میں اوسی بھائی نے بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دیا, ظہیر بھائی نے بھی دیا, فہیم بھائی نے بھی دیا, ہم اب آپ کے پاس آئے ہیں کہ کوشچن یہ تھا کہ یہ جو کرنٹ سینیریو چل رہا ہے, اگر پی ٹی آئی کو اگر ایک فیئر چانس ملتا ہے تو جو ایک ہمارے 70 سالوں سے ایک متھ چلی آ رہی ہے الیکٹیبلس کی, کہ جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں معاشرے میں یا علاقے میں, تو کیا عمران خان کی اتنی پاپولیرٹی ہے کہ کیا اگر اس کو فیئر چانس ملے تو یہ اس متھ کو بھی توڑ سکے؟ آپ اس میں کیا کہیں گے؟ تھینک یو. خرم بھائی بڑا زبردست سوال ہے یہ تو آپ کا, اور میرا یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف لازمی, کیونکہ یہاں پر الیکٹیبلز, پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب نے خود الیکٹیبل سے زخم کھایا ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے الیکٹیبل سے ہی زخم کھایا ہوا ہے, جو کہ اس کے حوالے کر دیے گئے تھے یا اس کے حوالے ہو چکے تھے. کسی نہ کسی ذریعے وہ آئے تھے اور اندر گھسپیٹیے بن کر شامل تھے. پہلی بات تو یہ تو لازمی 110% میرا یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ اس وبا سے, اس گندگی سے, اس کینسر سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا دلانے میں تحریک انصاف لازمی ہماری مدد کرے گی, اور انشاءاللہ پاکستان کو لازمی چھٹکارا مل جائے گا اس موذی مرض سے. تھینک یو کاشف بھائی, آپ کو پوائنٹ آ گیا. اچھا بی ایف ٹی بھائی اگر آپ ہیں تو آپ اس پہ آنسر دینا چاہیں, پلیز آ جائیں. بی ایف ٹی بھائی آپ سن پا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے وہ نہیں ہے. اچھا مسٹر خان بھائی آپ اویلیبل ہیں؟
मिस्टर खान भाई आप हैं हमारे साथ? अच्छा मेरे ख्याल से वो भी नहीं है शायद। अच्छा ओसी भाई आपने क्वेश्चन सुन लिया था मेरा? आपकी अमेरिका वाले में तो आ गई थी जो क्वेश्चन जो मैंने सेकंड क्वेश्चन रखा था, आपकी इसमें राय बता दें कंप्लीटली, आपकी इसके बारे में क्या राय है ओसी भाई? जी बिल्कुल, मैं सिर्फ जो गुज़श्ता से पेवस्ता फिर मैं इस पे भी आता हूँ ज़रा। बिल्कुल मैं एग्रीड विद फ़हीम भाई ने जो बात की बिल्कुल ठीक है, कि आज के मरूज़ी हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं और मेरे दूसरे भाई ने भी तकरीबन मोर और लेस इसी बात को सेकंड किया। मैं खाली थाना कल्चर की बात नहीं कर रहा था, मैं कह रहा था कि एंटी स्टेट एक होती है रियासत, एक होती है ज़िद्द रियासत, यानी स्टेट और एंटी स्टेट, यानी कि वो अदारे जो मफाद आमा के खातर बनाए जाते हैं और मफाद आमा का काम करते हैं उसको रियासत कहते हैं, और वो अदारे जो बावजूद करप्शन, बावजूद अकरबा परवरी, बावजूद व्हाट्सएवर जब मफाद आमा के मुखालिफ काम करते हैं, अब उसको कहते हैं एंटी स्टेट। तो हम जो पाकिस्तान की रियलिटी है वो एंटी स्टेट है, यानी कि एक थाना एक आम शहरी के जैसे कहते हैं उसकी जिद है, उसके मफाद की जिद है, जो तहसील कचहरी है उसके मफाद की जिद है, छोटी सी कोई भी चीज। तो ये मैं ये नहीं कह रहा कि ये अदारे नीचे से आप ठीक करें, जाहिर है ये जो ऊपर बनाने वाले हैं जिनके पास सारी ताकत है, उन्होंने बाय डिजाइन इस रियासत को कभी प्रो पीपल ऑफ पाकिस्तान नहीं होने दिया। ठीक है, एक तो पहली इसमें ये चीज है। दूसरा छोटा सा जो है अपना फहीम भाई, जो मेरे नजदीक मैं समझता हूँ कि ये जो पॉलिटिक्स के अंदर करप्शन, पैसा और तबाही और बर्बादी ज्यादा हुई, वो ज़िया साहब ने जब गैर जमाती इंतखाबात करवाए, एक दूसरा एक जो रिश्वत की शक्ल में ये जो जिसको कहते हैं डेवलपमेंट फंड, यानी फौजियों ने रिश्वत की सूरत में, यानी अपनी ऊपर की जो उनकी स्टेट लेवल की अरबों खरबों की जो करप्शन थी, उस करप्शन की मशीन को चलाने के लिए जो नीचे अवामी नुमाइंदे थे उनमें करप्शन का जो टीका लगाया डेवलपमेंट फंड की सूरत में, मेरा ख्याल है कि जो हमारी ज्यादातर बर्बादी हुई उसी गंद और गटर की पैदावार ये बाऊ बाट है, यानी ये शरीफा भट्ट एंड कंपनी वहीं से जन्नत जलानी को सरिया और ईंटें दे के तो आए थे ऊपर आके, फिर इन्होंने मजीद तबाही, बिल्कुल आई एम एग्रीड विद यू, उसके बाद तो इन्होंने मजीद उसमें एक बिजनेस की सूरत उसको दे दिया कि आप 5 करोड़ लगाते हैं, आप इन्वेस्ट करते हैं एक इलेक्शन के अंदर, आप पावर में आते हैं, आपको ठेका लेते हैं, आप कोई और कमीशन की सौदा करवाते हैं, आप 10-15 करोड़ लेके साइड पे हो जाते हैं। दैट वाज दैट वे। तो दूसरा खुरम भाई, आप सवाल आपका था कि स्टेट्स की जो यहाँ इलेक्टोरल हमारे कॉलेजेस कैसे काम करते हैं, ये आपने पूछा था सवाल। जी जी भाई, जी उसके बारे में भी बताइए। जी हमारे यहाँ जो है ना थोड़ी सी जो यहाँ एक तो सदारती निज़ाम है यहाँ पे, और दूसरा यहाँ पे हमारे इलेक्टोरल कॉलेजेस होते हैं, ठीक है ना। हम सदर का खुद डायरेक्ट हम इंतखाब नहीं करते, हम इलेक्टोरल कॉलेजेस होते हैं, इलेक्टोरल कॉलेजेस में हम कैंडिडेट सेलेक्ट करते हैं, वो जो कैंडिडेट्स होते हैं वो फिर अपनी जो होता है उससे जनाब आगे हमारी जो है प्रेसिडेंट को इलेक्ट करते हैं। तो ये दूसरे अल्फाज में इनडायरेक्ट जिसे कहते हैं कि टाइप ऑफ डेमोक्रेसी इसको कह रहे हैं या प्रेसिडेंशियल सिस्टम जिसको कह रहे हैं, इट्स क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड। यानी कॉम्प्लिकेटेड इस वजह से भी है कि हमारी अगर 52 स्टेट्स हैं तो इनमें जो प्रोपोर्शनल वोट होता है एक इलेक्टोरल कॉलेज का, यानी कि वो पैरिटी बेस के ऊपर नहीं, वो प्रोपोर्शनल है, राइट। यानी कि उस तरीके से है कि इन्होंने जैसे आपकी 1-to-1 डेमोक्रेसी है ना, यानी यूके के अंदर अगर आपके 1 पर्सन 1 वोट, तो हमारा यहाँ थोड़ा सा वो भी एक डिफरेंट है, ऐसा नहीं होता कि 1 पर्सन 1 वोट। बाज़ दफ़ा होता है कि यानी कि एक जगह है, एक ऐसी हमारी मिनेसोटा मिसाल मैं देता हूँ, हमारी स्टेट है, तो वहाँ पे जो है वो एक बहुत बड़ा इलेक्टोरल कॉलेज जो है जिसमें अगर 5 लाख बंदे राय दही करते हैं उसका भी एक वोट है, और दूसरा मिशिगन जाते हैं हम तो मिशिगन में हो सकता है 2 लाख का एक इलेक्टोरल कॉलेज है, वहां उनका एक वोट है। तो इट वर्क्स दैट वे, दैट्स नॉट क्वाइट फेयर,
बट लेकिन ये इसकी बड़ी हिस्ट्री है, यानी कि ये क्यों ऐसा सिस्टम बना, इसकी बड़ी हिस्ट्री है। तो ओवर टू यू सर। जी करण भाई अलाउड है? जी थैंक यू भाई, बोलो, हाँ बोलो। अच्छा पहले तो ठीक, क्योंकि जब आप नई से नई बात करते हैं तो चीज़ें बहुत सारी आगे आ चली जाती हैं। खैर क्योंकि अभी प्रेसिडेंशियल सिस्टम की बात नहीं छिड़ जाएगी, जो बाद में कहा जाता है कि खान साहब वॉज वेरी मच इंटरेस्टेड इन प्रेसिडेंशियल सिस्टम, मैं उसकी डिबेट में नहीं जा रहा। मैं तो सिर्फ वो चेन ऑफ कमांड ही की बात हो रही थी। खालिद भाई चले गए हैं कि वो कह रहे थे ना कि अगर बेवफा तुझको पहचान जाते खुदा की कसम हम मोहब्बत ना करते। हम भी फौज से बड़ी मोहब्बत करते थे, बस पहचाना हमने थोड़ा सा लेट आके। तो सर बात वही है कि मैं अक्सर एक निज़ामुद्दीन की बैठक, एक प्रोग्राम होता था, तो वहाँ पे एक सवाल है, मतलब एक इस काइंड ऑफ अ फनी स्टोरी, लेकिन उसमें बहुत बड़ा मैसेज है। वो मैंने पहले भी जिक्र किया हुआ है, बाकी लोगों के भी हो गया। यहाँ पे पीटीआई भाई आ गए हैं, टीम ए भी मौजूद हैं। तो सवाल के एक, आपको पता है हमारे गांव की एक रवायत है कि अगर कोई मेहमान आ जाए तो उनको खाना छाना पूछते हैं। तो एक बंदा किसी देहात में चला गया, तो एक घर आ गया, बूढ़ी खातून थी, तो उन्होंने कहा पुत्र आ जा, तू मेहमान आया है। तो 10 सेजिटेरियस भाई वेलकम हो गया, म्यूट कर दीजिए उसके बाद। अच्छा अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। अच्छा पुत्र तू मेहमान आया है तो 10 मैं तेरे से कितनी रोटियां बनावा? कहना माँ जी ऐसा करो तुम 2 रोटियां बना लो। कहती चल ठीक है, तू मेहमान आया, मैं 2 रोटियां बना लेना। थोड़ी देर वो गुजरती तो कहता माँ जी ऐसा करो, मैनू लगता है कि तुसी मैनू 3 रोटियां बना दो। कहती कोई गल नहीं पुत्र, मैं तेनू 3 रोटियां बना देना। फिर थोड़ी देर गुजरती कहता माँ जी नहीं 3 नहीं, मैनू लगता है कि 2 ही ठीक हैं। तो कहती पुत्र काम की करना है? कहता जी मैं पटवारी हाँ। कहती है नामा नीमा तेनू अपने ढिड का हिसाब तो है नहीं, तू लोगों का की हिसाब करता होएगा। तो कहने का मतलब यह है कि आज पहली दफ़ा हमारी कौम को पता लगा है कि हमारे रियल एक्सप्लॉइटर कौन है, क्योंकि पहले तो हमें समझ ही नहीं थी। आज अगर हमें समझ है तो ये समझ लें कि 50-100 कदम हम आगे गए हैं, क्योंकि अब हमें पता लग गया है कि हमारे पेट का हिसाब क्या है, हमारे रियल एक्सप्लॉइटर कौन थे और कौन से लोग हैं जो हमारी ही मुल्क में अपने आप को बेनिफिट करते रहे हैं। तो मेरे ख्याल में जब आपके पास ये शऊर आ जाता है ना, तो फिर चीज़ें आगे ही जाती हैं, पीछे नहीं आती। तो मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ कि खान साहब ने जो एक शऊर दे दिया है, ये आगे ही जाएगा, पीछे नहीं जाएगा, मेरे ख्याल में ये है। अच्छा मैं, हालांकि ये सवाल के पहले हो चुका है, सेजिटेरियस भाई मैं सॉरी पहले ज़हीर भाई से ऊपर से शुरू करते हैं ताकि डेकोरम ना टूटे। आज शेर अली मरवत साहब जाके वो महारंग बलोच को मिले हैं, और आज मैंने उनकी एक इंग्लिश की भी वीलॉग देखी है। इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? ये एक नया प्रेशर नहीं बिल्ट अप हो रहा है इनके लिए, ज़हीर भाई? जी बहुत शुक्रिया फ़हीम भाई। जी बिल्कुल जनाब, क्यों नहीं उनमें प्रेशर बिल्डअप हो रहा। आप एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं ना कि उनके जी ऊपर जी जी, बंदे तो वही गायब कर देना जी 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 बिल्कुल फ़हीम भाई, ये बिल्कुल सही बात है। और देखिए अब तो हकीकत सबको पता चल चुकी है, ऑलमोस्ट बच्चा जानता है कि
पिछले 75 सालों से हमारी कंट्री के साथ क्या हो रहा है और कौन पीछे खेल रहा था। और अब दूसरी बात ये है कि ये जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी खुल के खेल रही है, वो सब कुछ सामने कर रहे हैं। जैसे अब लास्ट देखे उन्होंने हनीफ बासी को कैसे वो लेके गए हैं कोर्ट में, ठीक है, वो पूरा प्रोटोकॉल दिया है। तो ये अगर वो बिल्ड अप कर रहे हैं प्रेशर, तो ये भी माशाल्लाह ये ठीक किया और मरवत साहब ने जो मिले हैं, और करना चाहिए इसी तरह ही जो है वो ज़्यादा अवेयरनेस होगी पब्लिक में, और प्रेशर भी एक तरह से अच्छा बिल्डअप होगा इनके ऊपर भी, क्योंकि कितनी देर ये दबा के रखेंगे। अब मैं आपको छोटी सी एक बात बताता हूँ, बात थोड़ी सी कॉन्फिडेंशियल है। इधर ना एक हॉस्पिटल है रेडिंग में, बर्कशायर हॉस्पिटल, आपको पता होगा, यूके में ही आप भी। जी जी, मैं तो यूके में। उधर ना मेरे एक जानने वाले हैं, वो उनके ना अंकल एडमिट थे, और वो फैमिली जो है ना